ਇਹ ਕਈ ਕੈਮਤਾ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਹਨਤ ਹੀ ਪੈਂਦੀ ਰਹੀ। ਕਈ ਕੈਮਤਾ ਗੁਜ਼ਰ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਹਨਤ ਹੀ ਪੈਂਦੀ ਰਹੀ। ਇਹ बगारत लोग हैं, बगारत। कौन बगारत लोग? यही बगारत पटियाई के माँ। सर मैं ये कह रहा था कि यहाँ पे मेजॉरिटी उन लोगों की है जो ये चाहते हैं कि हमें सुबह दोपहर शाम खाना मिले और हम खा के सो जाएं और सुबह फिर यही मामला चलते रहें। ये इनसे पूछ लें, ज़्यादातर लोग इस तरह करते हैं। मैं कंस्ट्रक्शन का बंदा हूँ, मुझे पता है। और वही लोग काम नहीं कर सकते जो हार्ड वर्क नहीं है, थोड़ा सा काम करके जाते हैं। अच्छा, आप ज़रा यहाँ पे आएंगे। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि यहाँ पे तकरीबन काफ़ी तादाद में, सैकड़ों की तादाद में लेबर बैठी हुई है ना, ठीक है, रोज़गार की तलाश कर रही है। तो आप मुझे ये बताएं कि मतलब इनको रोज़गार नहीं मिल रहा, ये मतलब खाना पीना यहाँ पे करके गवर्नमेंट की बनाई हुई जगह पे जाके सो जाते हैं, तो कैसे मिलेगा रोज़गार और कैसे होना चाहिए इनके मौके में? सर पहली बात यह है कि यहाँ पे मैं खुद कंस्ट्रक्शन का बंदा हूँ, सिविल का डिप्लोमा किया है मैंने और काम करता हूँ प्राइवेट। तो यहाँ पे दिन में अर्ली मॉर्निंग सुबह हम आते हैं, कुछ बाज़ लोगों से हमारा जो है डील हो जाती है, बाज़ लोगों से नहीं होती। बाज़ लोग जो है ज़्यादा पैसे मांगते हैं, तो इसलिए मतलब इनका एक आपस में कोई यूनियन, लेबर यूनियन का मामला होता है, जिसलिए ये सारे लोग नहीं जा पाते। इसमें जितने भी इधर लोग बैठे हुए हैं आप देख सकते हैं कि इनमें से 70% लोग जो हैं वो काम पे जा चुके हैं। अच्छा, 70% लोग जा चुके हैं। ये इनको पता है, अंकल को पता है। ये देखें इनकी ऐसे ही हाँ ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो आप यहाँ पे क्या करते हैं? आप हमें भी ये तो मजदूरी करते हैं। आपकी बाजों का मसला? बात असल ये है ना, इमरान खान को चाहिए कि सारे हल्कियों के बराबर चलना चाहिए। ठीक है। एक क्रिकेट और जुआ और गेंद बला दे हुआ है, समझ आई? ये सारा बकवास है, सारा आवाम की तबाही कर रहा है। अब गाली ना दें, सिर्फ बात। उसको पट्टी चाड़ना, और जिस बाप ने आपको बैठाया उस बाप को जाके उसको मिल तारा मार्केट। जब तारा मार्केट से क्या मुराद? हाँ, अभी तक वो नहीं मिला है। आप चमचगिरी ऊपर चलते हैं, चमचगिरी के ऊपर ये हुकूमत नहीं होती है। अच्छा, इनका कहने का मकसद ये है कि इमरान खान किसी की बातों पे चल रहे हैं। किसकी बातों पे चल रहे हैं? जो असम्बली के अंदर की पॉलिसी है, समझ गई? अपनी पॉलिसी ऊपर और चमचगिरी ऊपर चल रहे हैं। इसको ये नहीं पता कि चारे हल्के का नुकसान पहुँचा रहे हैं। ना नहीं, उसको छोड़ो ना मत। क्यों गिरफ्तार करके ले के आओ। जो कितने कारोबार दिए उन्होंने, स्टील इंडिया में भी स्टील शुगर मिल बनाई है और स्टील मिल भी बनाई है। किसने बनाई है? नवाज शरीफ ने बनाई है ना। तो जहाँ पाकिस्तान के जो कारोबार थे, इन्होंने तमाम कारोबार बाहर दिए। क्यों? उसकी वजह कि इन्होंने मिशन यही होता है, टारगेट इंडिया से के साथ होता है, पैसा सारा पाकिस्तान का ले के बाहर कारोबार बनाते हैं। मौजूदा हुकूमत सही है या उस पर भी आपको कोई पॉइंट नज़र आ रहा है नेगेटिव? भाई ये लोग गलत है। पीटीआई गलत है? ना पीटीआई को कोई गलती नहीं है। ये लोग से मुराद क्या है? ये ज्ञान वाला छोड़ दे बात। पीटीआई की क्या गलती है? एक ही गलती है, ज्ञान वाला छोड़ दो, जुआ छोड़ दो भाई। मतलब खेलों को दरगुजर कर दें। हाँ, तो किस जो तरफ अपने खेलते हैं अपने खर्चे से जाए खेले, लेकिन ये कौमी खजाने का पैसा उसके पर नुकसान करना या उसको तबाह करना, ये भी कानून के गैर कानूनी है। ये कानून में नहीं है, इस्लामी तरीके से कानून में नहीं है। उन्होंने कहा था कि मैं पाकिस्तान को मदीना रियासत बनाऊंगा, मतलब उस वाले से कोई बात करना चाहेंगे? मदीना रियासत तो उन्होंने ज्ञान वाले के लिए बनाया है ना, वो तो उसको तो नहीं पता है कि ये इंसानियत इस्लामी तरीके से ये काम था नहीं। 10 साल बाद क्रिकेट आया पाकिस्तान में, ठीक है, तो ये सिक्योरिटी जो उन्होंने वहाँ पे नाफिज की, ज़ाहिर सी बात सिक्योरिटी के इंतजाम जो की, वो तो इसलिए कहना है कि हमारी अपनी सेफ्टी के लिए, अवाम की सेफ्टी के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए जो मेहमान यहाँ पे आए थे श्रीलंका से, इन मज़दूरों के लिए क्या इक़दाम उठाने चाहिए? मज़दूरों के लिए ये उनको चाहिए कि इनको पैसा देना चाहिए, ये जाए अपने कारोबार करें। जो इन्होंने मुँह दे खुश आदमी की थी हैं, मुँह दे खुश आदमी तो और चमचागिरी के ऊपर चलने वाले लोग, समझ आई? इनके मजदूरों का कोई वसाइल इन लोगों ने नहीं सोचा है। लंगर तो खा लेंगे, सो जाएंगे, समझ गए? लंगर खाएंगे तो सो जाएंगे। इनका वसाइल भी सोचो, इनके निके निके माँ बहन है, नो भाई है, नो भैन भरा नो हैं, माँ बहन उन्होंने कोई खिदमत करा नो। बेनज़ीर के पैसे हमारे घरों तक आए हैं सर। इमरान खान ने बस अपने लिए सोचा है। ये मजदूर हैं, बैठे हैं, इसे बहुत ही अच्छी थी बेनज़ीर। हम ये वाले डेर इसमाइल खान से तलाक रखते हैं। अच्छा जी, इधर सर कुछ भी, हमें मजदूरी के लिए इधर आए हैं, लेकिन इधर भी कुछ नहीं है। उधर पक्की करके ये पट्टी इसके ऊपर पक्की चाड़नी है। इमरान खान बस बाहर जाता है, आता है नवाज शरीफ की तरह, इस तरह नहीं, वो भाई चाहते हैं, ज़ाहिर सी बात है, वो भी हमारे पाकिस्तानी भाइयों के लिए जाते हैं। के लिए तो कुछ करें। कौन है इनको, कौन पता है? आप कुछ कह रहे थे? सर मैं ये कह रहा था कि यहाँ पे मेजॉरिटी उन लोगों की है जो ये चाहते हैं कि हमें सुबह दोपहर शाम खाना मिले और हम
کھا کے سو جائیں اور صبح پھر یہی معاملات چلتے رہیں. یہ ان سے پوچھ لیں, زیادہ تر لوگ اس طرح کرتے ہیں. میں کنسٹرکشن کا بندہ ہوں, مجھے پتہ ہے. اور وہی لوگ کام نہیں کر سکتے جو ہارڈ ورک نہیں ہے, تھوڑا سا کام کر کے جاتے ہیں جناب. یہ کئی قیمتاں گزر جا سن انہاں دے لعنت ہی پیندی رہتی, کئی قیمتاں گزر سن انہاں دے لعنت ہی پیندی رہتی. اے بغیرت لوگ ہیں, بغیرت. کون بغیرت لوگ؟ یہی بغیرت پٹیائی کے ماں. اچھا سر, بات یہ کر رہا تھا کہ زیادہ تر میجارٹی ان لوگوں کی ہے جو فنڈ یہ چاہتے ہیں نا کہ فنڈ آئیں اور سیدھے جیب میں چلے جائیں. ایسے نہیں ہوتا. شرم ہی نہیں آتا. رزق سر, میں کہتا ہوں رزق مشکل سے ملتا ہے, رزق مشکل سے ملتا ہے. کوئی بندہ ایسا بتا دیں جس نے مشکل نہیں برداشت کی. رزق ہمیشہ مشکل سے ملتا ہے, مشکل برداشت کرنی پڑتی ہے, کام کرنا پڑتا ہے, پھر پیسے آتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا کہ آپ بیٹھے رہیں ادھر سارا دن دھوپ سیکیں, اخبار پڑھیں اور کھانا کھائیں اور جا کے سو جائیں. جب کوئی بندہ آتا ہے اس کے ساتھ ایک چلنے والی بات کیا کریں آگے. مطلب کام اگر ایک دفعہ آپ کم پیسوں پہ جائیں گے تو اگلی بار وہ آئے گا تو آپ کو ہی بلائے گا, اگلی بار آپ اپنے پیسے پورے کر لیں. مطلب یہاں لیبر کے پاس, لیبر جو بیٹھی ہوئی ہے یہاں پہ, ان کے پاس لوگ آتے ہیں ان کام دینے کے لیے 100% آتے ہیں, ہم خود آتے ہیں, مجھے پتا اور ہے. وہ یہ لوگ پیسے زیادہ بتاتے ہیں تو تو وہ لوگ چلے جاتے ہیں. یہ کہنے کا مقصد ہے آپ کا؟ یہ اتنے زیادہ پیسے بتاتے ہیں کہ وہ بندہ چپ کر کے چلا جائے. 22 کروڑ بے روزگاری ہوئی ہے, سمجھ آئی, در بدر کیتے ہوئے. ان لوگوں نے اپنے جوئی پر کیے ہوئے, سمجھ. یہ جوا جو ہے نا سب تو لعنتی کام ہے اور بکواس کام ہے. ان کو اس کو یہاں آنا چاہیے. بغیرت کو خرابی یہی ہے نا, یہ پیسہ وہ لگاتا نہیں ہے, باہر لگا جاتے ہیں. پیسہ جہاں پاکستان میں لگائے نا, یہ اس کی عزت بنے. سر مجھے یہ بتائیں باہر کون سا پروجیکٹ پاکستان نے کیا ہے جو مطلب پیسہ پاکستان کا باہر عمران خان لے کے جا رہا ہے. بات یہ ہے کہ جو پیسہ باہر جاتا تھا وہ تو کسی کو نظر نہیں آتا. پہلے انہوں پی ٹی آئی نے تو حکومت ہی نہیں کی پہلے, اب یہ حکومت کر رہی ہے. پہلے نون لیگ نے حکومت کی ہے, پیپل پارٹی نے حکومت کی ہے, پھر پورے پاکستان میں اس نے حکومت کی. اس میں اس نے صرف اپنی کرپشن کی ہے اور اس کرپشن کو بچانے کے قانون بنائے ہیں. بالکل ایسا ٹف ٹائم ہے, بے شک اس میں کوئی شک نہیں, ٹف ٹائم ضرور ہے کیونکہ مہنگائی ہوئی ہے. اور مہنگائی کے ساتھ یہ پہلے نیب سے لوگ ڈرے ہوئے تھے کہ جی اتنے ٹرانزیکشن کروائیں گے تو وہ آ جاتے ہیں نیب والے کہ یہ جی دکھائیں آپ کے پیسے کہاں سے آئے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب نیب والوں کو تھوڑا سا انہوں نے سیٹ کیا ہے, اب یہ پیسہ نکلنا شروع ہوا ہے. آپ دیکھ لیں اب کام شروع ہو گئے ہیں. یہ بات نہیں ہے, ٹیکسوں سے نہیں ڈرتی. اب بڑے بینک میں ہی ہیں, جب وہ کوئی ٹرانزیکشن کرتا ہے تو جب نیب کے پاس اسٹیٹمنٹ جاتی کہ جی انہوں نے اتنی ٹرانزیکشن کی اتنے دنوں میں, خرما روپے آتے ہیں. اس ٹیکس کا پیسہ ہے جو خرما روپے جمع ہوتے ہیں. آپ کو کتنے دیں کہ 50,000 روپے. اچھا سر کوئی اسٹیٹمنٹ کسی کے پاس ہے, کوئی یہ بتا سکتا ہے کہ اس حکومت نے کتنے قرض لیے اور کتنے واپس کیے؟ جو پہلے لیے گئے تھے قرضے ان کے جو سود کی ماد میں انہوں نے حکومت نے واپس اب کیے ہیں, کسی کے پاس کوئی اسٹیٹمنٹ ہے؟ ایسے ہی کوئی بات کرتا مہر معاشیات بن جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی بات پہ. بالکل صحیح. اچھا آپ کچھ کہہ رہے تھے پی ٹی آئی کے بارے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے نا جو یہ غریبوں کے لیے جو کام میں ان سے ذرا بات کرنے کے بعد میں آپ سے آپ کی طرف بھی آتا ہوں. پی ٹی آئی جو ہے نا جو عوام کے لیے اس نے کام کیا ہے, یہ جو غریب لوگوں کے لیے کام کیا ہے, کھانا ہے اور رہنے کی لنگر جگہ بنائی کھانا رہنے کے لیے. یہ لوگ ادھر ہی سوتے تھے, کب وہ لوگ لاتے مثلاً کھانے کا صحیح نظام نہیں تھا. ابھی جیسے بھی دال دے رہے, سبزی دے رہے, جو بھی دے رہے, ٹیبل پہ بیٹھ کے دے رہے ہیں, سمجھ گیا. اس سے پہلے نہ نواز شریف نے دیا ہے, نہ بینظیر نے دیا ہے, نہ جو ہے نا اور کسی نے دیا ہے, سمجھ گیا. یہی ایک لیڈر آیا ہے پاکستان میں جو عوام کا سوچتا ہے. لیکن ملک کو یہ پہلے حکومتوں نے لوٹا ہے, بالکل لوٹا ہے, کنگال کیا ہوا ہے. یہ ٹائم دینا چاہیے, ٹائم 5 سال دینے چاہیے. اگر اس نے 5 سال میں کچھ نہ دیا نہ کیا تو آئندہ پھر آپ نیگیٹو کہہ سکتے ہیں. جمہوریت ہے, پھر اس کو ووٹ نہ دے آئندہ. بہت شکریہ.